बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम बिस्तरी करना शौहर और बीवी का एक अहम फरीजा है। अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों के लिए ये हुक्म दिया है कि वो अपनी नस्ल को आगे बढ़ाने के लिए निकाह के रास्ते से अपनी पाक और हलाल बीबियों के साथ हम बिस्तरी करें। हम बिस्तरी के बहुत से बुनियादी मकासिद हैं। इनमें से चंद एक ये हैं कि ये अमल मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत बढ़ाने का जरिया है, औलाद के हुसूल का जरिया है, बाहमी सुकून और राहत का एक बेहतरीन जरिया है, दिमाग से शैतानी ख्यालात को खत्म करने का एक पाक जरिया है। और माहिरीन की राय में इनके अलावा भी मियाँ और बीवी के बाहम हम बिस्तर होने के बहुत से फायदे हैं। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक फायदा ये भी बताया कि हम बिस्तरी से शौहर और बीवी दोनों को सवाब हासिल होता है और सदका देने का अजर भी दिया जाता है। लेकिन क्या एक रात में बीवी के साथ 2 मरतबा हम बिस्तरी कर सकते हैं? आज की इस वीडियो में यही बयान किया जाएगा। निहायत ही मालूमाती वीडियो है, लिहाजा दरख्वास्त है कि आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे नाजरीन, दीने इस्लाम ने इंसान को इखलाको किरदार के कीमती जवाहर से नवाजा है और जिंदगी गुजारने के असूलों कवानीन से सरफराज किया है। कौन कौन सी बातों और आदतों को अपनाने से एक सौले और पाकीज़ा मुआशरे की तामीर हो सकती है और किन चीजों को अपनाने की वजह से मुआशरा दागदार होता है, इसको भी इस्लाम ने वाज़े किया है। इस्लाम शर्म और हया को एक मुसलमान की जिंदगी का बुनियादी वस्फ करार देता है। लिहाजा एक इस्लामी मुआशरे की तख्लीक में शर्म और हया का बुनियादी किरदार है। लिहाजा इस्लामी मुआशरे में ईमान और हया को लाजिम और मलजूम करार दिया गया है। प्यारे नाजरीन, मियाँ और बीवी के बाहमी ताल्लुक के हवाले से कुछ ऐसे मसाइल हैं कि जिनका जानना जरूरी है। हजरत सैयदना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इंसानों को जिमा की ऐसे ही जरूरत है जैसे गिज़ा की, क्योंकि मियाँ बीवी के तहारत का सबब है। बाहवाला अहयाउल उलूम हदीस पाक में आता है कि जिस तरह से हराम सोहबत पर गुनाह है, इसी तरह जायज सोहबत पर नेकियां हैं। बारिवायत मुस्लिम शरीफ। जब शौहर अपनी बीवी से मुबाशरत यानी सोहबत का इरादा करे और बिलखुसूस शादी की पहली रात जिसे सुहाग रात भी कहते हैं और इसके बाद जब भी, तो शौहर को चाहिए कि इन आदाबो अतवार के मुताबिक अमल करे, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला शैतान की दस्तबुर्द यानी मुदाखलत से महफूज व मामून रहेंगे, नेक सौले औलाद पैदा होगी। प्यारे नाजरीन, जान लीजिए कि जिमा के वक्त किसी और का तसव्वुर करना भी जिना है और सख्त गुनाह है। जिमा के लिए कोई खास वक्त मुकर्रर नहीं, लेकिन इतना ख्याल रहे कि नमाज फौत न होने पाए, क्योंकि बीवी से भी नमाज, रोजा, एतकाफ, हैज और नफास और नमाज के ऐसे वक्त में सोहबत करना कि नमाज निकल जाए हराम है। अगर कोई आदमी अपनी बीवी से एक ही रात में दूसरी बार सोहबत करना चाहे तो किरदार फजीलत का आला दर्जा ये है कि गुस्ल करके सोहबत करे, जबकि थोड़ा कम तर दर्जा ये है कि शर्मगाहों को धो लें, नमाज वाला वुजू कर लें, जबकि तीसरा दर्जा ये है कि शर्मगाह और हाथ मुंह धो लें फिर सोहबत करें। लेकिन अगर बिल्कुल पानी को छुए बगैर एक से जायद मर्तबा सोहबत करें तो ये भी जायज है। हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, हया और ईमान दोनों एक दूसरे से मिले हुए हैं, इनमें से कोई एक उठ जाए तो दूसरा भी खुद ब खुद उठ जाता है। सैयदा आयशा तो सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक ही बर्तन से गुस्ल किया करती थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझ पर सबकत फरमाते तो मैं कहती, मुझे भी पानी दीजिए, मुझे भी पानी दीजिए। इसी तरह से एक और रिवायत में है, वो फरमाती हैं कि नहाते वक्त मेरा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ बर्तन से पानी लेने में आगे पीछे होता था। प्यारे नाजरीन, उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि ना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी मेरे सदर की जानिब देखा और ना ही मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदर की जानिब कभी देखा है। एक और रिवायत में हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बयान फरमाया, हया ईमान ही की एक शाख है, लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने शर्म और हया का मादा इंसान की फितरत ही में रखा है, दूसरे हैवानात में नहीं रखा। मुआशरती जिंदगी में शर्म और हया, सत्र और पर्दा खास अहमियत का हामिल है और ये इंसान को दूसरे हैवानात से मुमताज करता है। लिहाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हया और ईमान दोनों एक दूसरे के साथी हैं, दोनों में से एक ना रहे तो दूसरा भी ना रहेगा। एक और जगह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया
کہ اگر تجھ میں حیا نہ رہے تو جو چاہے کر۔ پیارے سامعین، اسلام اور حیا کا آپس میں وہی تعلق ہے جو روح اور جسم کا ہے۔ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں شرم و حیا کا مادہ اس قدر تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی کنواری لڑکی سے بھی زیادہ شرمیلے معلوم ہوتے ہیں۔ چنانچہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کنواری لڑکی اپنے پردے میں جتنی شرم و حیا والی ہوتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سے زیادہ شرم و حیا والے تھے۔ حضرت سعید بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چادر اوڑھے ہوئے اپنے بستر پر لیٹے ہوئے تھے کہ اتنے میں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اندر آنے کی اجازت چاہی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسے ہی لیٹے رہے اور وہ اپنی بات کر کے چلے گئے۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اندر آنے کی اجازت چاہی، تب بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی طرح سے لیٹے رہے اور وہ بھی اپنی بات کر کے رخصت ہو گئے۔ پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اندر آنے کی اجازت چاہی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھ کر بیٹھ گئے اور اپنے کپڑے درست کر لیے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندر آئے اور اپنی ضرورت کی گفتگو کر کے چلے گئے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دریافت کیا کہ آپ نے حضرت عثمان کے آنے پر جتنا اہتمام کیا اتنا حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کے آنے پر کیوں نہیں کیا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عثمان بہت زیادہ حیا والے ہیں اور مجھے ڈر ہوا کہ اگر میں یوں ہی لیٹا رہوں گا تو وہ اپنی بات کہہ نہ سکیں گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ارشاد فرمایا کہ کیا میں اس سے حیا نہ کروں جس سے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں؟ پیارے ناظرین، اب مختصراً یہ بھی جان لیجئے کہ جنابت کے مسائل کیا ہیں۔ جنابت کہتے ہیں ناپاکی کی اس حالت کو جو جماع اور احتلام کی وجہ سے ہوتی ہے، تو ایسی صورت میں غسل واجب ہو جاتا ہے، لیکن مزی آنے کی صورت میں غسل واجب نہیں ہوتا بلکہ استنجا کر کے وضو کر لینا ہی کافی ہے۔ جان لیجئے کہ مزی اس حالت کو کہتے ہیں کہ جس میں اٹھتے بیٹھتے یا کوئی وزن اٹھاتے ہوئے خود بخود چند قطرے عضو تناسل سے خارج ہو جاتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ مجھے مزی کی شکایت تھی، لیکن میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مسئلہ دریافت کرنے میں شرم محسوس کرتا تھا کیونکہ آپ کی بیٹی میرے نکاح میں تھی، لہٰذا میں نے حضرت مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے درخواست کی کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مسئلہ دریافت کریں۔ چنانچہ حضرت مقداد بن اسود نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مسئلہ دریافت کیا تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ پیشاب کی جگہ کو دھو کر وضو کر لیا کریں، اس سے طہارت ہو جاتی ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص اپنی بیوی سے تعلق قائم کرے اور پھر دوبارہ کرنا چاہے تو پہلے وضو کرے، یعنی ایک دفعہ تعلق کے بعد ضروری نہیں کہ نہایا جائے، بس وضو کر لینا کافی ہے اور وہ شخص دوبارہ سے اپنی بیوی سے تعلق قائم کر لے۔ لیکن اگر اس کے کچھ وقت کے بعد یعنی ایک دن یا ایک رات کے بعد دوبارہ سے تعلق قائم کرنا ہو تو نہانا ضروری ہے تاکہ صبح فجر کی نماز ادا کر سکے اور پھر اس کے بعد دن بھر کی نمازیں پاکی کی حالت میں ادا کر سکے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔